शहदाए करबला के चहलुम की तैयारियां, फूड प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात, जुलूस में शामिल गाड़ियों के लिए खुसूसी स्टिकर जावेजा लाजमी करार। वज़ीर दाखिला ज़ैल अंजार की कानून नाफिज करने वाले इदारों को हाई अलर्ट की हिदायत। बलदियाती इदारों को रूट्स की सफाई, स्ट्रीट लाइट्स, पानी की फराहमी यकीनी बनाने का हुक्म। मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा। सर शाहनवाज भुट्टो रोड, फादर जेम्स रोड, एमेजना रोड से होता हुआ इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। भूतलाब स्काउट्स मरकजी जुलूस की क़यादत करेंगे। चहलुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मरकजी जुलूस के लिए खुसूसी ट्रैफिक प्लान तैयार। जुलूस बरामद होते ही तमाम ट्रैफिक को सोल्जर बाजार, कोस्ट गार्ड्स, अंकल सरया चौक से जुबली की जानिब मोड़ा जाएगा। नाजमाबाद से ट्रैफिक लसबेला से निश्ता रोड और गार्डन, लियाकताबाद से ट्रैफिक को डाकखाना, पुरानी सब्जी मंडी और यूनिवर्सिटी रोड, राशिद मिन्हास रोड, स्टेडियम रोड, हसन स्क्वायर से साइड भेजा जाएगा। ट्रैफिक को गुरु मंदिर चौक से आगे जुलूस रूट पर जाने की इजाजत नहीं होगी। गुड्स ट्रांसपोर्ट तंजीमों की 8 अगस्त से मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। हुकूमती मुआशी पॉलिसीज के खिलाफ ट्रांसपोर्टर सरापा एहतजाज। वज़ीर मुमलिकत बिलाल कियानी से इस्तीफे का मुतालबा। टोल टैक्स 30 जून 2024 की सतह पर लाने, 7% विद होल्डिंग टैक्स खत्म करने का मुतालबा। मजदा एसोसिएशन की भी हड़ताल की हिमायत। कहा मुतालबात मंजूर न होने तक एहतजाज जारी रहेगा। आज तमाम इंतजामी फैसले आइन के मुताबिक होने चाहिए। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी ने कहा, इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किया जाए। सूबों में मुस्बत मुकाबले की फजा होनी चाहिए। नौजवानों के हाथ में इल्म पाकिस्तान के रोशन कल की जमानत है। मैरिट जीत गया, सिफारिश हार गई। गवर्नर हाउस में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब। कोऑर्डिनेटर यूथ प्रोग्राम फहद शफीक के मुताबिक 23 जामियात में 20,000 लैपटॉप तकसीम। कोई सिफारिश नहीं, सिर्फ मैरिट पर लैपटॉप दिए जा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध की वर्ल्ड बैंक वक्त से अहम मुलाकात। बच्चों में स्टंटिंग के खात्मे पर मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तेफाक। सेहत, ग़िज़ाइयत, पानी और समाजी तहफ़्फ़ुज़ को यकजा करने का फैसला। वर्ल्ड बैंक और सिंध हुकूमत का मुश्तरका मॉनिटरिंग सिस्टम कायम करने का फैसला। वज़ीर आला ने कहा, माँ और बच्चे की ग़िज़ाइयत बेहतर बनाने के लिए इक़दाम तेज़ किए जाएंगे। स्टंटिंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम और मरकजी डैशबोर्ड कायम होगा। हर माह अज़ला की कारकर्दगी रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश होगी। ग़िज़ाइयत से भरपूर खुराक और किचन गार्डन्स के फ़रोग़ पर जोर। वर्ल्ड बैंक का सिंध में इंसानी तरक्की के लिए मुकम्मल ताउन का अयादा। मेयर कराची ने इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए कमर कस ली। जनाचाउन, PCHS और गुलशन इकबाल में तरक्याती काम होंगे। बल्दिया उज़्मा रवा साल 60 अरब से ज़ायद तरक्याती मंसूबों पर खर्च करेगी। मुर्तज़ा वहाब ने कहा, तरक्याती मंसूबों के मेयार पर कोई समझौता नहीं होगा। कराची की रोशनियां बहाल करने के लिए अमली इक़दामात का ऐलान। पाकिस्तानी टायर्स अब खलीजी सड़कों पर। गंधारा टायर्स को खलीजी ममालिक में बरामदात की मंजूरी मिल गई। बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, सऊदी अरब और UAE तक रसाई। गंधारा टायर्स अब 6 खलीजी ममालिक को टायर बरामद करेगी। SUV और क्रॉस ओवर टायरों के नए साइज मुतारिफ कराने का फैसला। कंपनी ने PSX को अहम पेशरफ्त से आगाह किया। यौम आज़ादी पर मैदान सजेंगे, नौजवान खेलेंगे। यौम आज़ादी पर सिंध भर में स्पोर्ट्स इवेंट का फैसला। तमाम डिवीजन्स और अजला में परचम कुशाई और केक कटिंग होगी। कराची समेत सुबह भर में मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले होंगे। वज़ीर खेल के मुताबिक मलीर में फुटबॉल, क्रिकेट, MMA और बॉक्सिंग के मुकाबले होंगे। सेंट्रल कराची में बैडमिंटन, जिम्नास्टिक्स और रोलर स्केटिंग के मुकाबले होंगे। नुमाया खिलाड़ियों और टीमों की हौसला अफजाई की जाएगी। नौजवानों में कौमी यकजहती के फरोग के लिए खेलों पर जोर। घारो ओल्ड पंप हाउस की अपग्रेडेशन का आगाज। लांडी, शाह फैसल, इब्राहिम हैदरी और कारसाज के बाद इलाके मुतासर हैं। 3 से 5 अगस्त तक तकनीकी काम जारी रहेंगे। नए मोटर पंप्स और स्विच गियर से नस्ब किए जाएंगे। कराची को 625 MGD पानी की फराहमी जारी रहेगी।
اپ گریڈیشن سے منصوبے میں پانی کی فراہمی مزید مستحکم ہوگی۔ مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال، موٹر آئل بھی مہنگا، گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی مینٹیننس مزید مہنگی، لیوبریکینٹس کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ، موٹر سائیکل آئل 650 سے بڑھ کر 850 روپے کا ہو گیا، 3 لیٹر انجن آئل 4500 روپے تک پہنچ گیا، 4 لیٹر انجن آئل 6000 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ پیٹرولیم لیوی کی وصولی کے خلاف جماعت اسلامی کی خواتین کا احتجاج، شرائع قائدین پر کارکنان کی بڑی تعداد میں شرکت، حافظ نعیم الرحمان، منم ظفر، ناظمہ خاتون کراچی، جاودہ فہیم، ڈاکٹر حمیرہ طارق کا خطاب۔ کراچی میں 5 اگست کو نوجوانوں کی ریلیاں نکالنے کا اعلان، بولے شارع فیصل پر 7 اگست کو انسانوں کا سمندر ہوگا، مسئلہ صرف مہنگائی نہیں، حکومت امن بھی۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی مہاجر نشستوں پر مارکا، انتخابات کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج جاری، LA 34 جموں 1 سے نون لیگ کے ناصر حسین ڈار 5682 ووٹ لے کر کامیاب، آزاد امیدوار راجہ ریاض 2124 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر، LA 40 کشمیر ویلی 1 سے پیپلز پارٹی کے عامر عبدالغفار 2914 ووٹ لے کر کامیاب، IPP کے محمد سلیم بٹ 136 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ محکمہ اسکولز کا ڈیجیٹل نظام مشکلات کا شکار، فیس ریکگنیشن سے اساتذہ کی حاضری شروع نہ ہو سکی، 10,000 سے زائد اساتذہ کی ڈیجیٹل رجسٹریشن مکمل نہ ہو سکی، 2,000 سے زائد تقرر و تبادلے متنازع قرار، ریڈ زون حیدرآباد میں بھی اساتذہ کی تعیناتیاں، IT اور HR ونگ آمنے سامنے، نظام میں خامیاں دور کی جائیں، اساتذہ تنظیموں کا مطالبہ۔ حکومتی قرضوں پر بینکوں کا انحصار بڑھنے لگا، 4 سال میں حکومتی قرض کا تناسب 26.9 سے 42.4% ہو گیا۔ OICCI کے مطابق بینکوں کا رخ طویل المدتی حکومتی بانڈز کی جانب 2025 کی دوسری ششماہی میں 2000 ارب سے زائد بانڈز خریدے گئے، ٹیکس نیٹ میں توسیع وقت کی ضرورت، شفافیت اور بینکنگ اصلاحات ناگزیر قرار۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز کا مثبت اختتام، 100 انڈیکس میں 2105 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,78,200 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ نورانی محلہ ترقیاتی کاموں سے تاحال محروم، UC3 نارتھ ناظم آباد کی درجن بھر گلیاں کچی، ادھورا سیوریج منصوبہ شہری مشکلات کا شکار، ٹوٹی پھوٹی گلیاں رہائشیوں کے لیے درد سر بن گئیں، رہائشیوں کا سیوریج منصوبہ فوری طور پر مکمل کرنے کا مطالبہ، جنا اسپتال میں منشیات کے عادی افراد کے لیے جدید OAMT سینٹر قائم، صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عزرا فضل پیچوہو نے سینٹر کا افتتاح کیا، کہا سینٹر بتدریج نشہ چھوڑنے میں معاون ثابت ہوگا، مریض کی موت کو معمولی قرار دینا غلط ہے، جنا اسپتال میں واقعے کی مکمل انکوائری ہوگی، غفلت ثابت ہوئی تو ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا۔ گرمیوں کی چھٹیاں ختم، کلاسز دوبارہ آباد، 2 ماہ بعد سکولز میں پھر سے رونقیں بحال، آج سے تعلیمی اداروں میں تدریسی سرگرمیوں کا آغاز، بچوں کی سکولز میں بھرپور حاضری، والدین نے کہا تعطیلات میں پڑھائی بھی جاری رہی، 5% تعلیمی ادارے 5 اگست سے کھلیں گے۔ کالج داخلوں کی دوڑ، آخری تاریخ 10 اگست، سرکاری کالجز میں داخلہ فارم جمع کرانے کا سلسلہ جاری، داخلے کے لیے خصوصی کاؤنٹرز قائم، آخری وقت کا انتظار نہ کریں، فارم آج ہی جمع کرائیں، محکمہ کالجز کے والدین اور طلبہ سے اپیل۔